बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 99 न्यूज और मैं हूं सोहेल चौधरी। न्यूज हेडलाइंस आपने जानी। न्यूज बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। इस्लामिक अलायंस ट्रस्ट के जेर इंतजाम मोहम्मद अली जिना मेडिकल कॉम्प्लेक्स 5 फाजलिया कॉलोनी में जश्न ईद मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एजाजी सरप्रस्ती अली हदी शेख के एजाज में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब का बाकायदा आगाज तलावत कलाम पाक से किया गया। बाद में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में हदिया नात पेश की गई। तकरीब से खिताब करते हुए चेयरमैन इस्लामिक अलायंस ट्रस्ट बशीर महदी का कहना था कि मोहम्मद अली जिना मेडिकल कॉम्प्लेक्स इंतहाई कम रेट पर इलाज के साथ साथ फ्री खाना और ब्लड डोनेशन जैसी बुनियादी जरूरियात को पूरा करने के लिए दिन रात कोशा है। इनका मजीद कहना था कि हमारा मकसद गरीब और मुतवस्सित तबके के लिए सहूलियात फराहम करना है ताकि सेहत जैसी बुनियादी सहूलियात से मुस्तफीद हो सके। तकरीब से खिताब में बानी जनाब मेडिकल कॉम्प्लेक्स अली हादी शेख ने अपने जज्बात और एहसासात का इजहार करते हुए कहा कि आज अल्हम्दुलिल्लाह हम एक अपने नेक इरादों पर अल्लाह के करम से कामयाब हैं। रोजाना की बुनियाद पर मरीजों के चेकअप के साथ साथ दीगर टेस्ट जैसी बुनियादी सहूलत फराहम कर रहे हैं जिससे हजारों मरीज मुस्तफीद हो रहे हैं। तकरीब में सदर JMC शाहिद अली, नायब सदर आगा मोहम्मद जवाद, जनरल सेक्रेटरी जावेद हसन, गवर्निंग बॉडी मेंबरान मिस्टर अली रजाली, प्रोफेसर सज्जाद हैदर अली, रिजवान हैदर, सादिक अली, मौलाना इस्माइल, मौलाना फरमान अली नजफी, मौलाना मुबारक अली नजफी, प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर जफर अली के अलावा मारूफ प्रोग्राम एंकर आयशा जहांजिब, डॉक्टर मोहम्मद फरियाद, मोहम्मद बनियाद, अब्दुल जब्बार, अब्दुल सत्तार, नायब सदर लेबोरेटरी मार्केट मोहम्मद रहीम, अजीम अली शेख, मोहम्मद अली अलीपुरिया और कसीर तादाद में आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मेहमान खुसूसी दिलदार हुसैन बाबा, सदर कबीला वायर मोहम्मद समर अब्बास, नायब सदर कबीला वायर शाहिद रजा पसरूरी, सेक्रेटरी मस्जिद कसरे बतूल हसन रजा, मस्जिद कसरे बतूल शादमान, मुख्तियार अली बाबर, मोहम्मद अली बख्त, CO रहमत रूरल फ्लोर मिल मोहम्मद रजा जावा, नसीर अहमद, राइट एड फार्मेसी, बैरिस्टर एहसन महमूद खान लॉ एसोसिएट्स ने शिरकत की। तकरीब के इख्तिताम पर दुआ करवाई गई जिसमें मुल्क पाकिस्तान के साथ साथ सैलाब ज़दगान के लिए खुसूसी दुआ की गई। बादअज़ा हाज़रीन महफिल के लिए डिनर का एहतमाम किया गया। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम जनाब। सर आपका जो आज की तकरीब का जो एक जश्न ईद मिलाद नबी के हवाले से रखी गई एक पुरवकार तकरीब थी, तो हमें ये बताएं कि आपके ये ट्रस्ट का आगाज़ कब किया गया? ये 1990 में इसका आगाज़ किया गया। उसके बाद काफ़ी मेहनत की बशीर महदी साहब ने और बहुत ज़्यादा काविशें इसमें और लोगों की भी हैं जो मैं बयान कर चुका हूँ। मैं 1996 में इनसे मुंसलिक हुआ था एक बीमारी की वजह से, ब्लड बैग मुझे लगे तो उसके बाद बेहतर हुआ। तो फिर ये इदारा पहले 2 कमरों पर मुश्तमिल था, वो भी कराए गए और मैंने फ़ैसला किया कि इसकी अपनी जगह होनी चाहिए। तो मैं पहला बंदा था कहने वाला, तो उसके बाद उस मैंने डोनेट भी किया। फिर उन बशीर महदी साहब ने बहुत मेहनत की और लोगों ने भी, तो माशाल्लाह आज एक तनावर दरख्त बन चुका है आपके सामने। मैंने ये एजाज़ी सरपरस्ती की कबूल की है। बशीर महदी साहब इस्लामिक अलायंस चेयरमैन के पुरस्कार इसरार पर कि मैं एजाज़ी तौर पे यहाँ काम करता रहूँगा, लुक आफ्टर करूँगा। जिस वक्त हमारे साथ इस्लामिक अलायंस ट्रस्ट के चेयरमैन मौजूद हैं, इनसे मज़ीद जानते हैं कि इनका क्या कहना है। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सर सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि ये ट्रस्ट आपने कब शुरू किया? ये 1990 में शुरू किया था ब्लड डोनर सोसाइटी से। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते बढ़ते अली हादी साहब जैसे और ये जुदा शक्ल आपके सामने है। यहाँ पर तकरीबन को 150 मरीज़ डेली होते हैं। 2000 रुपया स्पेशलिस्ट डॉक्टर की फ़ीस है, जो 1500 की सब्सिडी हम देते हैं और आने वाला सिर्फ 500 देता है। अगर वो भी ना उसके पास हो तो कोई ज़रूरी नहीं है। मतलब कि यहाँ पे जो डॉक्टर बैठते हैं चेकअप करने के लिए, उनकी फ़ीस नॉर्मली 2000 है, लेकिन आप 1500 अपनी तरफ से पे कर दें और पेशेंट ने सिर्फ 500 पे करना है। सिर्फ 500 पे करना है। अगर वो कि उसके पास नहीं है तो बेशक वो भी ना पे करे। उसके अलावा जनरल फिजिशियन है 50 रुपये में, उसमें एक दिन की मेडिसिन भी है और वो भी नहीं है किसी के पास तो वो भी ना दे। इसके अलावा आप यहाँ पे किस किस कैटेगरी में आप जो इलाज करते हैं और क्या सहूलियत है? यहाँ पे डेंटल यूनिट है आपके सामने, ये करीबी, इसकी आप फुटेज ले लीजिएगा। वो उसके अलावा हार्ट स्पेशलिस्ट है, हेपेटाइटिस के हवाले से मेडिसिन के डॉक्टर हैं। उसके अलावा ECG यहाँ होती है। फिर उसके बाद अल्ट्रासाउंड यहाँ पे होता है। शुगर के मरीज़ों के लिए फ्री इंसुलिन दी जाती है और मेडिकल के मुख्तलिफ़ कैंप होते हैं, मुख्तलिफ़ पंजाब के शहरों में फ्री होते हैं। तकरीबन 250 कैंप पे मरीज़ों को देखा जाता है, जिसमें मशवरा भी दिया जाता है और चश्मे वगैरह दवाई वगैरह
آئی ڈراپ وغیرہ دیے جاتے ہیں کیونکہ وہ آئی کیمپ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ہر اتوار کو تقریباً 450 ساڑھے 300 افراد یہاں پر لنگر لے کے جاتے ہیں جس میں بچے، بوڑھے، جوان، عورتیں، خواتین سب لے کے جاتے ہیں. اور یہ سلسلہ تقریباً 19 سے چل رہا ہے جب کووڈ آیا تھا. اچھا یہ بتائیں کہ لاہور کے علاوہ آپ نے اس کی کہیں اور برانچ بنائی ہے یا صرف ابھی آپ لاہور تک محدود ہیں؟ نہیں، لاہور تک ہی محدود ہے. اور یہی اس کی جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ برانچیں بنانے سے کمزوریاں ہو جاتی ہیں. ایک ہی جگہ فوکس کیا جائے اور زیادہ بہتر ہوتا ہے. اسلامک الائنس ٹرسٹ کے جنرل سیکرٹری اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید ان سے جانتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر سب سے پہلے تو آپ اپنا نام بتائیے گا. جاوید حسن. جوید صاحب آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ الائنس ٹرسٹ کے ساتھ آپ کب سے منسلک ہیں؟ میں اباؤٹ 23 ایئرس. 23 ایئر سے آپ ان کے ساتھ ہیں، تو یہ ایک کیسا سفر رہا آپ کا؟ یہ ابھی چیئرمین ہمارے آپ سے بات کر رہے تھے تو انہوں نے کافی چیزیں آپ کو بتائی ہیں کہ یہاں جو بھی بندہ آتا ہے نا وہ نہ کوئی برادری لیول پہ ہوتا ہے، نہ کوئی مسلم، نہ کوئی کرسچن، انسانیت پہ یہاں کام ہوتا ہے. تو یہ 23 سال سے انسانیت پہ کام ہو رہا ہے اور کسی کی عزت نفس مجروح کیے بغیر یہاں ہم لوگ کام کرتے ہیں. اگر کوئی کہتا ہے کہ ہم فرض کریں کوئی ہمارا ٹوکن ہے اس کو ہم پے نہیں کر سکتے تو ہم نے اپنے ریسیپشن پہ یہ بات کہی ہوئی ہے کہ آپ لوگ کبھی اس کی عزت نفس مجروح نہ کریں اور ان کو کہیں کہ اوکے. اور یہ نہیں کہ آپ ان سے بات کریں، وہاں سے رابطہ کروائیں، وہاں سے فون کریں. مطلب وہ سین نہیں ہے کہ جیسے آپ سرکاری ہاسپٹل میں جاتے ہیں یا کہیں اور جاتے ہیں تو وہ ایک پروسیجر بنا دیا جاتا ہے مریض کے لیے، پریشانی کا باعث بنتی ہے، وہ پروسیجر یہاں پہ نہیں ہے. بالکل ایسا نہیں ہے. الحمدللہ او پی ڈی ہے، یہاں اسپیشلسٹ ڈاکٹر بیٹھتے ہیں. وہ جہاں ڈاکٹر 5000 3000 4000 فیس لیتے ہیں، یہاں ایک 500 روپے کا ٹوکن ہے. اور وہ 500 روپیہ اگر وہ بھی کوئی نہیں دے سکتا تو ہم لوگ کبھی نہیں کہتے کہ آپ دیں. ان کو فری چیک اپ اور پورا ایک اس کو ڈاکٹر یہ نہیں کہ اس کو کوئی ٹائم نہیں دیتا، پورا ٹائم دیتا ہے جیسے سب مریضوں کو دیتا ہے. اس کے علاوہ میں آپ سے ایک بات کرنا چاہوں گا، یہ ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ 2025 سے آگے ہم کو بہتر سے بہتر ہم لوگ خدمات کرنے کی کوشش کریں. لوگ یہاں عوام، یہاں کے لوگ کافی پریشان لوگ ہیں. سسٹم ہمارا جو ہے نا وہ کوئی اتنا اچھا نہیں چل رہا کہ ہر بندہ سیٹسفائی ہے. تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں کی جو ایک سائیکی ہے، جو پریشانی ہے، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم یہاں کوئی ایسا کام کریں. انشاءاللہ اس پہ کام ہو رہا ہے. ایسا کام کریں جس سے کہ تمام لوگ جو ہے مستفید ہو سکیں. اچھا ابھی جو یونٹ یہاں پہ کام کر رہی ہیں اس میں ڈیلی بیسس پہ کتنے پیشنٹس آ رہے ہیں؟ کوئی دیکھیں یہ ہمارے پاس جو خاص طور پہ 4 سیکشن ایسے ہیں، جیسے ڈاکٹر اجاز صاحب ہیں جگر میدا کے اسپیشلسٹ، وہ تقریباً ہفتے میں کوئی 50 60 70 مریض دیکھتے ہیں. اسی طرح ڈاکٹر حامد خلیل ہیں جو کارڈیالوجی ڈپارٹمنٹ، وہاں ان کا پنجاب کے انسٹیٹیوٹ کارڈیالوجی میں بیٹھتے ہیں اور یہاں بھی ہمیں ٹائم دیتے ہیں ہفتے میں 2 دن. اور وہ تقریباً 100 سے 125 مریض جو ہے نا وہ اٹینڈ کرتے ہیں. تو اس کے علاوہ یہاں ڈینٹل کا شعبہ ہے، اس پہ بھی ڈینٹل کا ایکچولی شعبہ بہت ایک مہنگا شعبہ ہے. تو ہم لوگ کوشش یہی کرتے ہیں کہ کاسٹ پہ کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر وہ بھی کوئی کہہ دے ہمیں کہ ہمیں ڈسکاؤنٹ کر دے تو ہم بڑا اچھا ڈسکاؤنٹ بھی کر دیتے ہیں تاکہ یہ ڈینٹل کے جتنے معاملات ہیں لوگ نہیں کام کروا سکتے اس دور میں، تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ ان کے ہر ایک بندے کے کام ہو جائے. اسی طرح ایک ڈیلسس کا یہاں شعبہ ہے اور ڈیلسس پہ بالکل آپ اندازہ کریں کہ 8000 9000 10000 مریض پہ ایک لگ جاتا ہے. ایک زیرو کاسٹ پہ کوئی اس کو ہم لوگ ڈسٹرب نہیں کرتے. ان کے ٹیسٹ کرواتے ہیں، ان سے ان کے جتنے بھی ڈیلسس کے معاملات ہوتے ہیں، پروسیجر ہوتے ہیں، فری آف کاسٹ کرتے ہیں، کوئی بھی آ جائے. اچھا یہ مجھے بتائیں کہ اس ٹرسٹ کو چلانے کے لیے جو وسائل ہیں وہ آپ کہاں سے ان کو جنریٹ کر رہے ہیں؟ دیکھیں ریسیپشن پہ جو ہمارا ٹوکن سسٹم ہے نا، اس پہ تو اگر آپ کہیں نا کہ اس ادارے کے 30 لاکھ روپے منتھ کم از کم خرچہ ہے، جو سیلریز وغیرہ ہیں اور اس طرح کی چیزیں ہیں، تو اس پہ ہمیں وہ نہیں آتے کیونکہ ہم فلاحی ادارہ ہے اور نو پروفٹ نو لاس پہ یہ کام کرتا ہے. تو اس کے بعد ہم لوگ ڈونیشن کا انتظار کرتے ہیں اور ڈونیشن اللہ میاں بھیج دیتے ہیں. تو ہم لوگ تمام مخیر حضرات سے گزارش کریں گے کہ ہم کوشش کریں کہ آپ لوگ کوشش کریں کہ جو بھی ڈونیشن یہاں آ سکتی ہے وہ آپ ضرور پہ کریں. ٹھیک. جی ناظرین، آپ نے جیسے ان کی بات سنی کہ یہ ٹرسٹ الائنس ایک سینٹر جو لاہور میں قائم کیا گیا ہے، اس کو نو لاس نو پروفٹ پہ یہ چلا رہے ہیں
اور یہاں پہ ڈیلی بیسس پہ جو پیشنٹس آتے ہیں ان سے ڈسکاؤنٹ فیس پہ جو ہے ان کا علاج کیا جاتا ہے، اور اگر کوئی غریب آ جاتا ہے پیشنٹ تو اس سے بالکل بھی کوئی فیس نہیں لی جاتی۔ تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان سہیل چودھری کو دے اجازت، اللہ نگہبان۔ حبیب آباد میں وابڈا کی مبینہ غفلت نے معصوم جان لے لی، کرنٹ لگنے سے 4 سالہ بچی جاں بحق۔ حبیب آباد عمر آباد میں افسوسناک واقعہ پیش آیا، جہاں 4 سالہ بچی چھت پر کھیلتے ہوئے وابڈا کی لٹکتی ننگی تاروں سے کرنٹ لگنے کے باعث موقع پر ہی جاں بحق ہو گئی۔ عینی شاہدین کے مطابق علاقے میں بجلی کی تاریں انتہائی خستہ حال جھکی ہوئی ہیں اور ناقص حالت میں ہیں، جس کی وجہ سے کسی بھی وقت بڑا سانحہ ہو سکتا ہے۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ وابڈا حکام کو بار بار شکایت کی گئی لیکن تاحال کوئی بھی کارروائی نہ ہو سکی، جس کا خمیازہ ایک خاندان کو اپنی بیٹی کی جان دے کر بھگتنا پڑا۔ واقعے کے بعد علاقے میں سوگ کی فضا ہے۔ ہارون آباد سے سیلاب متاثرین کے لیے ہاتف ویلفیئر سوسائٹی کا امدادی ٹرک روانہ۔ ہارون آباد سے رپورٹ کر رہے ہیں عمران رشید۔ ہارون آباد میں آفت زدہ سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے ہاتف ویلفیئر سوسائٹی رجسٹرڈ ہارون آباد کی جانب سے امدادی ٹرک روانہ کیا گیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر ہارون آباد عابد سرور کھوکھر بھی موجود تھے، جنہوں نے ٹرک کو سیلاب متاثرین کے علاقوں کی جانب روانہ کیا۔ ہاتف ویلفیئر سوسائٹی کے نمائندگان نے کہا کہ مشکل کی اس گھڑی میں سیلاب متاثرین کو تنہا نہیں چھوڑا جائے گا اور ہر ممکن امداد کی جائے گی۔ مقامی عوام نے اس اقدام کو سراہتے ہوئے ویلفیئر سوسائٹی کے جذبہ خدمت کو خراج تحسین پیش کیا۔ پاکستان کا ایشیا کپ میں مزید میچز نہ کھیلنے کا فیصلہ۔ میچ ریفری کو نہ ہٹایا گیا تو میچ نہیں کھیلیں گے، پی سی بی نے سخت موقف اختیار کر لیا۔ پاکستان نے بھارت کے خلاف میچ میں ہونے والے رویے پر سخت ایکشن لیتے ہوئے ریفری تبدیل نہ کرنے کی صورت میں ایشیا کپ کے مزید میچز نہ کھیلنے کی دھمکی دے دی۔ اس حوالے سے چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا بیان بھی سامنے آیا ہے، جس میں انہوں نے بتایا کہ پی سی بی نے آئی سی سی کو شکایت کی ہے کہ میچ ریفری نے کرکٹ کے اسپرٹ کے خلاف اقدامات کیے۔ محسن نقوی نے کہا کہ میچ ریفری کی جانب سے آئی سی سی کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی پر باضابطہ شکایت کی گئی۔ پی سی بی نے ایشیا کپ سے میچ ریفری اینڈلی پائی کرافٹ کو فوری ہٹانے کا مطالبہ کیا ہے۔ خیال رہے کہ گزشتہ روز پاکستان اور بھارت کے درمیان کھیلے گئے ایشیا کپ کے میچ میں ٹاس سے قبل میچ ریفری اینڈی پائی کرافٹ نے دونوں کپتانوں کو ٹاس کے بعد مصافحہ کرنے سے منع کیا تھا، جس پر پاکستان کے ٹیم میچز نوید اکرم چیمہ نے شدید تنقید کی تھی۔ خبر شامل کرتے ہیں اکاڑا سے ملک نیاز احمد جکھڑ کی رپورٹ کے مطابق آل پاکستان ہائیڈرو یونین 17 ستمبر کو ملک گیر ہڑتال کے دوران وابڈا کمپنی کی نجکاری کے خلاف ہائیڈرو یونین کی مرکزی جنرل سیکرٹری خورشید احمد کی قیادت میں اسلام آباد ڈی چوک پر احتجاج کرے گی، جس میں ملک بھر سے وابڈا ملازمین کے قافلے روانہ ہوں گے۔ فورتھ سرکل اکاڑا کے چیئرمین ملک طاہر حسین نے صحافیوں کو بتایا کہ نجکاری کرنے والی مزدور دشمن قوتوں کے خلاف ہمارا اعلان جنگ ہے۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ وابڈا کی کسی بھی کمپنی اور شعبہ کی نجکاری نہ کی جائے۔ نجکاری کمیشن اور وزارت نجکاری کا خاتمہ کیا جائے۔ مہنگی بجلی اور لوڈ شیڈنگ کی اصل ذمہ داران پرائیویٹ پاور پلانٹ ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ ان کو اپنی تحویل میں لے کر غریب محنت کش عوام کو بجلی بغیر ٹیکس کے پیداواری لاگت پر مہیا کرے۔ چیئرمین فورتھ سرکل اکاڑا ملک طاہر حسین نے کہا کہ سٹاف کی کمی اور حفاظتی سامان کی کمی سمیت تمام مطالبات پورے کیے جائیں۔ خبر شامل کرتے ہیں پتوکی سے اپنے نمائندے محمود خالد گمن کی اس رپورٹ میں ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افیسر سیکنڈری ضلع قصور چودھری شوکت خان نے کہا کہ اساتذہ ایک مقدس پیشے سے منسلک ہیں، طلبہ کے لیے آئینہ کی مانند ہیں، جن کے کردار سے طلبہ اپنی زندگی کو مثالی بناتے ہیں۔ ہم سب کو مل کر اس مثالی ادارے کی بہتری کے لیے جدوجہد کرنی چاہیے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے گورنمنٹ ہائی اسکول چیک نمبر 35 پتوکی میں خطاب کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے کہا کہ اساتذہ اپنی اور طلبہ کی 100% حاضری کو یقینی بنائیں، شہر کے عین وسط میں اس ادارے کو خوبصورت بنائیں، طلبہ کے تعلیمی ہوم ورک کو اچھے طریقے سے چیک کریں، بچوں کی واٹس ایپ گروپ بنا کر والدین سے رابطے کو مضبوط بنائیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ استاد معاشرے میں انقلاب برپا کر سکتے ہیں۔ راولپنڈی تھانہ وارث کی حدود محلہ فضل آباد کے رہائشی پیسوں کے لین دین پر بااثر ملزمان کا بہیمانہ تشدد۔ 60 سے 70 ملزمان نشے میں دھت ملزمان نے اسلحے کے زور پر تقریباً 3 سے 4 گھنٹے مسلسل تشدد کرتے رہے، بے ہوشی کی حالت میں چھوڑ کر فرار ہو گئے۔ تاحال پولیس کی جانب سے کسی ملزم کو گرفتار نہ کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں سردار لیاقت سے۔ جی بتائیے گا کیا اپڈیٹ ہے آپ کے پاس؟ السلام علیکم، میں ہوں سردار لیاقت خان اور اس ٹائم میں موجود ہوں راولپنڈی کے علاقے ٹوک علائی پکش میں، اور ہمارے ساتھ ندیم صاحب جو موجود ہیں، جو ان کو جو گنڈوں نے مارا اور اٹھا کے اپنے ڈیرے پہ لے گئے۔ آئیے ان سے جانتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی ندیم صاحب، آپ کے ساتھ یہ کیا وقوع ہوا؟ یہ ہوا جب ہم پیسے لینے گئے نا، جی تو اس بندے نے کہا ادھر بیٹھو، ہاں تو بیٹھے ہیں جس ٹائم، تو اندر سے نا
आपने पैसे लेने थे उनसे? उनसे लेने थे 1 लाख रुपए। अच्छा, 1 लाख रुपए आपने लेने? ठीक है, जी, अंदर जी। से बंदे आए हैं, जी, वो मैं कहते हैं अंदर जाके बात करते हैं। अच्छा, बात करके उसने अंदर जब हम बात करने गए हैं तो अंदर जाकर उन लोगों ने मारना शुरू कर दिया, अच्छा, जैसे ही अंदर गए उन्होंने मारना शुरू कर दिया? मारना शुरू कर दिया। हम्म, हमें इतना मारा, इतना मारा, इतना मारा, ये आप देख सकते हैं, आपके सामने है जी, जी। जो लोगों ने मुझे मारा है। ठीक है अच्छा, ना, मेरे साथ आपको और कितने टाइम वहाँ पे मारते थे और कौन था आपके साथ? ये एक मेरा दोस्त था, वो था छोटा अच्छा। बच्चा ही था वो। अच्छा, छोटा ठीक है, बच्चा था, हाँ। उसको भी मारा? उसको भी मारा है, वो उसकी उम्र थी तकरीबन 22 साल, जी, उसको भी बहुत मारा है। अच्छा, ठीक है, तो वो बच्चा तो चीखा मारता है, उसको कान पकड़ा दिए बहुत उसमें। आपको किन चीजों से उन्होंने मारा है? ये सरियों के साथ मारा है, राडों के साथ मारा है, ये पैप थे, पैप अच्छा। के साथ मारा है। ये आप देख सकते हैं मेरी कंडी पे, जी, ये कितने गहरे निशान है। ठीक अच्छा। है, इधर सरिये टांग में डाले हैं। ठीक है, सराख ठीक हो हो गया गया। टांग में। तो आपने कितने टाइम जो उन्होंने जो रखा अपने पास वहाँ पे मारते रहे? कम से कम 12:30 बजे हमको उधर से छोड़ा है, 12:30 बजे रात के? रात के 12:30 बजे। अच्छा, 12:30 बजे उन्होंने हाँ, छोड़ा। तो वो छोड़ा है। बेसिकली कौन लोग हैं, क्या नाम है उनका? जी वो राजे हैं कोई जी, अच्छा, तो हम तो उन्हें जानते नहीं है, राजे हैं। अच्छा, वो राजे, आप उनको नहीं जानते? राजा शाम, वो नाम बोलते थे राजा शाम। नहीं, तो आपको क्यों मारा कि आप यहाँ पे अक़लियती बिरादरी में से हैं या क्यों? इसीलिए मारा होगा ना जी, हम उनके लिए आगे कुछ भी नहीं है ना। जी, वो तो बहुत, अच्छा जी, फिर क्या किया उन्होंने? उन लोगों ने जी बहुत मारा। मैं ये कम से कम 3.5 घंटे उधर मारते रहे हैं अच्छा, 3.5 घंटे आपको जी, मारते 9 रहे? बजे से लेके 12:30 बजे तक। जी, ठीक है ना, वो छोड़ते नहीं, कहते इधर रात मारेंगे। ठीक है, हाँ। हम लोगों को बोलते हैं, हम ये बोलेंगे हमारे घर ये चोरी करने आए थे। अच्छा, वो कह रहे हैं हमारे घर चोरी कर रहे हैं? हाँ, लोगों को बोलते हैं, सब ये बात करनी। वो तो 60-70 आदमी थे, छतें भरी हुई थी। अच्छा, 60-70। और क्या उनके वहाँ कोई असला भी था क्या? असला तो उधर बहुत था सर, असला तो असला उधर है? असला था, शराब थी, आइस थी, उधर बहुत अंजाम था। लेकिन ये तो सीसीटीवी इनको ढूंढती है ना, जो ऐसे लोगों की निशानदेही करनी चाहिए। सीसीटीवी सर ढूंढती है हमें इधर, हम पलिती हैं, गरीब लोग हैं, हमें तो कोई सीसीटीवी का ताफत नहीं इधर मिल सकता। सर देखे ना कि अब गरीब लोग हैं, अक़लियत में, तो इस तरह वो लेके जाके मारते हैं, कितना बड़ा जुल्म है। हमारे साथ तो बहुत जुल्म किया है। आपके पास जुल्म, आप किससे अपील करेंगे? आपने थाने में एप्लीकेशन दी है? हमने दी है सर, हम पुलिस कार्रवाई कर रही है? पुलिस कार्रवाई कर रही है, हम मतलब पुलिस तावन कर रही है आपके साथ? तामन कर रही है पुलिस से। ठीक है, हम जा रहे हैं 3 दिन से हम लगातार जा रहे हैं। जी। अब सुबह भी गए हैं, हॉस्पिटल भी गए हैं, आपका मेडिकल हो गया है? मेडिकल हो गया है। ठीक है, वो भी उधर डॉक्टर नहीं है जिसने रिपोर्ट नहीं हमें अभी तक अच्छा, दी। ठीक है, और आज क्या रात में 9 बजे ड्यूटी पे आएंगे, फिर आपको ना कम देगा। जी नाजरीन, जो हमारे साथ नदीम साहब मौजूद थे, तो इनको यहाँ से उठा के लेके अपने डेरे पे 3 घंटे मारते रहे। तो मैं सीसीडीज का एक नाम है, मैं उनको भी ये कहना चाहता हूँ कि उन लोगों की निशानदेही कराते हैं, तो इन लोगों के साथ आप कार्रवाई करें। तो जो, क्योंकि इनको अक़लियत समझ के, एक गरीब समझ के उठा के लेके, जो हालांकि ये अपने पैसे लेने के लिए गए थे। कैमरा टीम के साथ सरदार लियाकत खान, 99 न्यूज़ रावलपिंडी। खबर शामिल करते हैं विहाड़ी से। हमारे नुमाइंदे सलीम कम्बो की रिपोर्ट के मुताबिक सूबाई और जिला निज़ाम खवातीन विहाड़ी ने मुतासरीन सैलाब साहूका का दौरा किया। नायब नाज़मान सूबा और सूबाई निगरान सियासी सेल जनूबी पंजाब डॉक्टर समीना वसीम, रूही और नाज़मा जिला विहाड़ी शाहीन कमर, रुखसाना कौसर, कलसूम इंशा, फाखरा मकसूद, गजाला हमाद, डॉक्टर तूबा, मुबर्रा, तैयबा बशीर ने खैमा बस्ती साहूका बोरीवाला का दौरा किया। खवातीन से गुफ्तगू करते हुए रुखसाना कौसर ने कहा कि ये आजमाइश का वक्त है, ऐसे में अल्लाह ताला से सब्र और नमाज से मदद तलब करना चाहिए। नाज़मा जिला शाहीना कमर ने औरतों को तसल्ली और हौसला दिया कि हल्का खवातीन जमात इस्लामी आपके साथ है। खबर शामिल करते हैं विहाड़ी से। हमारे नुमाइंदे सलीम कम्बो की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर विहाड़ी मोहम्मद अफजल ने थाना सिटी विहाड़ी के SHO चौधरी विकास गुमन को बेहतरीन कारकर्दगी पर तारीफी सर्टिफिकेट और नकद इनाम से नवाजा। ये एजाज इनकी पेशा वाराना जिम्मेदारियों को अहसन तरीके से निभाने, अमन अमान बरकरार रखने और जराइम की रोकथाम के लिए की गई। गैर मामूली कोशिशों के एतराफ में दिया गया SHO विकास गुमन ने हाल ही में कई अहम केसेस को कामयाबी से हल किया है। कबीरवाला में पंजाब फूड अथॉरिटी की कार्रवाई, खुफिया इत्तला पर कामयाब कार्रवाई करते हुए कबीरवाला में रहायशी घर से बड़ी मकदार में मुर्दा गोश्त बरामद कर लिया गया। मुलजमान का मुलाजमीन पर तशद्दुद इत्तला पर पुलिस मौका पर पहुंच गई। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक ये गोश्त इंसानी सेहत के लिए इंतहाई मुज़र था और गैर कानूनी तौर पर फरोख्त के लिए तैयार किया जा रहा था। कार्रवाई के दौरान मुलजमान ने फूड अथॉरिटी के अमला पर तशद्दुद किया, ताहम फौरी तौर पर
पुलिस थाना सिटी कबीरवाला की भारी नफरी मौका पर पहुंच गई और सूरत हाल पर काबू पा लिया। मुल्जमान मौका से फरार होने में कामयाब हो गए। महकमा फूड के मुताबिक मुल्जमान आदि मुजरिम है। मुल्जमान कबीरवाला, खानेवाल समेत दीगर इजला में मुर्दा गोश्त फरोख्त करते थे। फूड अथॉरिटी तर्जुमान के मुताबिक इंसानी सेहत से खेलने वालों के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल जारी है। जंग नाबीना खातून का पुलिस और मुल्जमों के खिलाफ संगीन इल्जामात, फौरी गिरफ्तारी और तहफ़्फ़ुज़ की अपील। जंग की रहायशी एक नाबीना खातून ने अपनी सदमाखेज शिकायत में इल्जाम आयद किया है कि इसके बेटे के साथ जिनसी ज्यादती की गई। मुबैना मुल्ज़म मोहम्मद असलम खान पठान और इसके साथी इसे और बच्चे को कत्ल या लापता करने की धमकियां दे रहे हैं, जबकि मुकामी पुलिस अफसरान ने बदनवानी और गफलत का मुजाहरा किया। मुदैया के मुताबिक 9 मार्च 2025 को थाना मोचीवाला में मुकदमा नंबर 1104 जब्त करवाया गया, जिसमें कहा गया कि मुल्ज़म ने इनके बेटे हसन रजा के साथ मुकम्मल तौर पर बदफेली की है। ताहम शिकायत में इल्जाम है कि सब इंस्पेक्टर फजल अब्बास ने रिश्वत लेकर मेडिकल सर्टिफिकेट को तब्दील या गायब करवाया और मुकदमे को गलत शीट 376.111 के तहत दर्ज करवाया गया, जबकि मदिया का कहना है कि मामला बराह रास्त 376 बदफेली का है। शिकायत में मजीद बताया गया कि चौकी इंचार्ज गुलाम शबीर बंगला नौल वाला ने रेड से कबल मुबैना तौर पर मुल्ज़म को इतला दे दी। इसे फरार होने और अबूरी जमानत करवाने की तरगीब दी गई, जिसके बायस मदिया का पुलिस और तहकीकाती अमल पर एतमाद बाकी नहीं रहा। मुदैया ने DPO जंग, रीजनल पुलिस ऑफिसर फैसलाबाद, IG पंजाब और मोहतरमा मरियम नवाज से अपील की है कि मेरा केस खुद सुने और मुल्ज़म को फौरी तौर पर गिरफ्तार करवाएं। साडी ये मरियम निवाज अगू अपील है, सानू इंसाफ मिले जाए, सानू इंसाफ चाहिए। मेरे नाम है कनीज बीबी। असलम खान पठान साडे नाल ज्यादती कीती है, हसन नाल ज्यादती कीती है। असलम खान पठान साडा थाने मोची वाले केस चलता पिया है, उन्हें साडा पर्चा कटिया है। सानू सुबह शाम बाल फद के ला जाते, मैनू अखा दो तुम्हें नबीना सुबह ही आदे भाई थाने आ जाओ, शाम नहीं आदे थाने आ जाओ। साड़ी कोई सुनते नहीं पे, कोई मनेंदे नहीं पे। मुल्ज़मान रले खले पैसे लाए के मांगना राल गए। खबर शामिल करते हैं फूलनगर से, जहां पर बारिशों के खत्म होने के 15 दिन गुजर जाने के बावजूद मुल्तान रोड पर से पानी ना निकल सका। फूलनगर शहर की सड़कें बुरी तरह टूट-फूट का शिकार हैं। गटरों और बारिश के गंदे पानी की वजह से सड़क पर कई फीट गड्ढे बन चुके हैं। तफसीलात बता रहे हैं डॉक्टर लियाकत अली। नाज़रीन, इस वक्त फूलनगर शहर की मैं मेन सड़क पे खड़ा हूँ, जहाँ पर हज़ारों लोग शहर में आने जाने के लिए आते हैं और अपने कारोबार करते हैं, लेकिन बारिश के इतने दिन होने के बावजूद भी यहाँ की सड़कों पर पानी वैसे का वैसे खड़ा है और सड़कों पर गड्ढे पड़े हुए हैं, जिससे मुसाफिरों को आने जाने में शदीद परेशानी का सामना करना पड़ता है। हाँ भी, क्या हुआ आपको? बहुत बुरा हाल है, सड़क टूटी भजी पई है, लेकिन पानी का इंतजाम नहीं हो रहा है। लोग गिरते पे ने, मोटरसाइकिल डिगदियां पईयां ने, सट्टा लग रही ने लोगों को, लेकिन कोई इंतजाम नहीं हो रहा। लिहाजा मेहरबानी। आपको कोई मोटरसाइकिल गिरने से कोई ज़्यादा नुकसान तो नहीं हुआ? जी ज़्यादा नुकसान नहीं, मेरे टांगे को सट लगी है और मोटर की चक्का दूरा हो गया है। के बावजूद भी फूलनगर की मेन सड़क पर अभी तक पानी खड़ा है और शहरियों को शदीद मुश्किलात का आने जाने में सामना करना पड़ता है। तो नाज़रीन, देखा आपने कि फूलनगर शहर में आने जाने वाले मुसाफिरों को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। शहरियों की अवामी नुमाइंदों से और ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग के उम्मीदवार राना हयात MNA और सूबाई वज़ीर तलीम राना सिकंदर से अपील है कि खुदा के लिए फूलनगर शहर में आने वाली सड़क की हालतजार को बेहतर बनाया जाए। डॉक्टर लियाकत अली, 99 न्यूज़, फूलनगर। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 99 न्यूज़।